अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका दोस्त मोहम्मद खालिद मलिक। मेरी आज की जो वीडियो है उसको बनाने का मकसद ये है कि मैं आप लोगों को अवेयरनेस दूँ कि बेड सोर्स क्या होते हैं, बेड सोर्स किन मरीज़ों को बनते हैं और उसका हल क्या है, उसको उससे बचना कैसे है, अपने जो बुज़ुर्ग हैं उनको कैसे उनसे बचाना है। बेड सोर्स जो है वो अगर मैं आपसे शेयर करूँ तो बेड सोर्स ऐसे मरीज़ों के बनते हैं जो बेड रिटर्न होते हैं, जो कि लेटे रहते हैं, जो खुद से जो है करवट नहीं ले सकते मरीज़, उनके जो है वो बेड सोर्स बन जाते हैं। और बेड सोर्स जो है वो मुख्तलिफ मरीज़ों के बन सकते हैं। जैसे कि मैं आपको बताऊं कि ऐसे मरीज़ जो सीनियर या स्ट्रोक के मरीज़ होते हैं, जिसको आम ज़बान में अगर मैं आपको बताऊं तो फालज के मरीज़ जिसे हम कहते हैं, उनके बेड सोर्स जो है वो बहुत ज़्यादा जल्दी बन जाते हैं और वो बहुत तेज़ी से बढ़ जाते हैं। तो बेड सोर्स जो है वो जो हिस्सा हमारा जो है वो एक जगह पड़ा रहेगा, चाहे वो कमर का है, चाहे वो हमारे कंधे हैं, कोई भी हिस्सा है, तो वहाँ पे बेड सोर्स जो है वो बनना मामूल की बात है। और बेड सोर्स जो है वो जो स्किन जिसको ऑक्सीजन नहीं मिलती, हमारे जिस पार्ट को ऑक्सीजन नहीं मिलेगी, वो डेड होना शुरू हो जाता है। तो हमारी कमर के ऊपर जो हमारे बुजुर्ग जो लेटे रहते हैं, चाहे वो एज की वजह से लेटे रहते हैं, बहुत ज़्यादा जो ओल्ड एज में मरीज़ लेटे रहते हैं, या जिनको मैंने बताया फालिज हो जाता है, तो वो एक जगह जब पड़े रहते हैं तो वहाँ पे जो है वो बेड सोर्स बन जाते हैं। बेड सोर्स जो है वो कान के ऊपर भी बन सकता है, कंधे के ऊपर भी बन सकता है, कोहनी के ऊपर भी बन जाता है। लेकिन आम अगर देखा जाए तो वो जो कमर का हमारा दरमियान वाला हिस्सा है, रीढ़ की हड्डी के, जो पखाने से थोड़ा ऊपर जाकर जो है बेड सोर्स बन जाना आम है हमारे मुल्क में, पाकिस्तान में या पूरी दुनिया में। जहाँ पे भी ऐसा मरीज जो है जो एक जगह लेटा रहेगा तो उसके बेड सोर्स बन जाएगी। उनको ठीक करने के लिए जो हल है उसकी तरफ आप जाते हैं। तो ऐसे बुजुर्ग जो कि बेड रिटर्न होते हैं, जो उठ के चल फिर नहीं सकते, एक ही जगह लेटे रहते हैं, तो उनको जो है वो कैसे उससे बचाना है। तो आम अगर देखा जाए तो हर बंदे ने जो है अपने घर में जो है जो बुजुर्ग हैं उनकी केयर के लिए या तो कोई बंदा हायर किया होता है, चाहे वो मेल अगर होगा तो मेल हायर किया होगा, अगर फीमेल है तो फीमेल के लिए एक नर्स जो है वो घर पे हायर की होती है। उसके बावजूद भी जो है बेड सोर्स जो है हमारे बुजुर्गों के जो है वो बन जाते हैं। तो इसका मतलब ये है कि हमने उसकी प्रॉपर केयर नहीं की। मरीज की अगर प्रॉपर केयर करनी जाए तो बेड सोर्स नहीं बनेंगे। और बेड सोर्स से बचाने के लिए सिर्फ एक ही वाहद हल है कि हर 10 मिनट के बाद जो है हम उसका पोर्शन जो है वो चेंज करते रहें, यानी मरीज को करवट दिलाते रहें। लेफ्ट है तो राइट कर दी, राइट है तो लेफ्ट कर दी। और जो दरमियान वाला हिस्सा है उसको कैसे बचाना होता है, हर थोड़ी देर के बाद जो है उसको मरीज का पोर्शन चेंज करते रहना चाहिए। लेकिन चूंकि जो नर्स होगी या कोई हमारा हायर करता जो इंसान है, बंदा है, वो क्योंकि खूनी रिश्ता तो है नहीं उसके साथ, तो वो क्या करेगा, वो आप लोग जब आएंगे सामने तो वो बहुत ही करेगा कि जी मैं तो बहुत केयर कर रहा हूँ। लेकिन उस केयर के बावजूद भी जो है वो बेड सोर्स जो है वो बन रहे होते हैं। तो इसका मतलब ये है कि जब आप लोग वहाँ पे मौजूद नहीं हैं तो वो उसकी पेशेंट की केयर वो नहीं करता जो कि बेटा कर सकता है या बेटी कर सकती है या पोते पोतियाँ कर सकते हैं। वो चूँकि वो हायर किया हुआ बंदा है, वो केयर नहीं कर सकता जो कि हम अपने प्यारों की खुद केयर कर सकते हैं। तो आप लोगों को ये बताने का मकसद मेरा ये है कि आप लोगों को अवेयरनेस हो कि आप रोज़ाना जो है अपने वालिद को, वालदा को, भाई को, बहन को, सब लोगों जो है वो आप खुद देखें कि कमर देखें, कोहनी देखें और देखें कि कोई बेड सोर्स तो नहीं बन रहा। क्योंकि बेड सोर्स अगर एक दफ़ा बन जाए तो बेड सोर्स ठीक नहीं होता, चाहे हम उसकी जितनी मर्जी केयर कर लें। केयर से सिर्फ हम उसको बढ़ने से रोक सकते हैं, ना कि उसको ठीक कर सकते हैं। ठीक नहीं किया जा सकता, किसी दवाई से ठीक नहीं किया जा सकता, किसी ड्रेसिंग से ठीक नहीं किया जा सकता। तो वो फिर क्या होता है, बेड सोर्स बढ़ता जाता है। जो कमर में है वो बहुत तेज़ी से बढ़ता है। क्यों बढ़ता है तेज़ी से? चूँकि वहाँ पे पखाने की रास्ता जो है बिल्कुल नज़दीक है, तो वहाँ से जर्म्स जो हैं वो तेज़ी से वहाँ पहुँचते हैं
اور وہ جتنا مرضی ہم اس کو صاف کریں وہ ٹھیک نہیں ہوتا. اور بیڈ سورس کو پھر کیا کرتے ہیں کہ وہ جو بلیک ایریا ہے اس کو کاٹتے ہیں اور کاٹ کے اس کو جو ہیلدی جو وونڈ ہے اس کی طرف لے کے جاتے ہیں. لیکن چونکہ نیچے بون پڑی ہوتی ہے یعنی ریڑھ کی ہڈی ہے, اس کے اوپر جو سکن ہے وہ بلیک ہوگی, ڈیڈ ہوگی, تو اس کو کاٹنے کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے, کیونکہ نیچے جو ہے وہ سارے کا سارا جو پورشن ہے وہ گل جاتا ہے, اس میں سے بہت زیادہ اسمیل آتی ہے اور جو پس پڑ جاتی ہے جس کی وجہ سے وہ تیزی سے پھیلنا شروع ہو جاتا ہے اوپر کی طرف یا نیچے کی طرف. جہاں اس کا جو ہے وہ آکسیجن نہیں پہنچتی, وہ جو ڈیڈ ایریا ہے مزید ڈیڈ ہوتا جاتا ہے. تو جو ڈیڈ ایریا ہے اس کو اتارنا بہت ہی ضروری ہے جو بلیک ہو جائے گا. تو اس سے بچانے کے لیے جب آپ نے اس کا آپریٹ کروا لیا, کسی ڈاکٹر کے پاس آپ جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ یہ جو بلیک ایریا ہے اس کو ہم نے اتارنا ہے. تو وہ اتارنا تو ضروری ہے, لیکن اتارنے کے بعد اس کی کیئر کیا کرنی ہے. جیسے روز ڈریسنگ کرنی ہوتی ہے گھر پہ, اگر آپ کوئی نرس رکھتے ہیں یا کوئی ڈسپینسر رکھتے ہیں تو وہ تو 1 سے 2 دفعہ ڈریسنگ کر دے گا. لیکن جو میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ اس مریض کو پورشن چینج کرنا بڑا ضروری ہے, کروٹ بنانا بڑا ضروری ہے. آج کل جو ہے بازار سے جو ہے وہ ایسے میٹرس ملتے ہیں جسے اور میٹرس کہتے ہیں, وہ مریض کے نیچے جو ہے بچھا دیا جاتا ہے. ایک چھوٹی سی موٹر ہوتی ہے, اس کو کرنٹ سے جو ہے وہ چلا دیا جاتا ہے. تو وہ کیا کرتی ہے, وہ جو میٹرس ہے وہ ایک سائڈ پہ ہوا بھرتی ہے پھر نکل جاتی ہے, تو ایسے وہ ہلتا رہتا ہے وہ جو ہوتا ہے نیچے میٹرس. تو اس سے کیا ہوتا ہے بیسیکلی آکسیجن جو ہے وہ ہوا, جس میں ہم کہیں کہ ہوا لگ رہی ہوتی ہے نیچے, تو وہاں پہ بیڈ سورس جو ہے وہ بہتر ہو جاتا ہے, مزید بڑھتا نہیں ہے. جو بھر چکا اس کو میں نے آپ کو بتایا کہ اس کو تب تک ٹھیک نہیں کر سکتے جب تک ہم اس کی 100% کیئر نہ کریں. اور 100% جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کون کرے گا کیئر, جو اپنا ہوگا, بیٹا ہوگا, بیٹی ہوگی, پوتا پوتی, اس طرح کے جو رشتے ہیں جن کو محبت ہے ان کے ساتھ, وہ ہی اس کی کیئر کر سکیں گے. اور بازار میں ایک اور چیز ملتی ہے, ٹیوب ملتی ہے. تو وہ ٹیوب جو ہوتی ہے وہ آپ نے کمر کے نیچے رکھنی ہوتی ہے تاکہ کمر جو ہے تھوڑی سی اونچی رہے اور ایئر جو ہے وہ جاتی رہے, اور اس سے کیا ہوگا کہ جلدی بہتر ہو جائے گا وہ زخم, جو کہ اگر نیچے لگا رہے گا تو وہ ٹھیک نہیں ہوگا, مزید بڑھ جائے گا. تو بیڈ سورس ٹھیک کرنے کے لیے جو ہے آپ کو بہت زیادہ ڈریسنگ کی ضرورت نہیں ہے, ضرورت ہے تو کیئر کی ضرورت ہے, نرسنگ کیئر کی ضرورت ہے, تاکہ وہ جو ہے بیڈ سورس جو ہے اس کی ڈریسنگ بھی ہو اور اس کا پورشن جو ہے وہ چینج کیا جائے, لیفٹ سے رائٹ, رائٹ سے لیفٹ, نیچے ایئر میٹرس ڈالا جائے, ٹیوبس رکھی جائیں. جیسے عام اگر ٹیوب کی بات کروں تو رکشے کی ٹیوب جو ہوتی ہے اس کے اندر جو ہے تھوڑی سی ہوا بھرنے, نرم ہو جائے, اس کے گرد جو ہے کپڑا لپیٹ کے تو وہ اپنے مریض کے نیچے جو ہے وہ رکھیں تاکہ اس کو ایئر ملتی رہے, آکسیجن ملتی رہے, جس سے مریض کا اور جو باڈی کا پورشن ہے وہ نہ گلے. تو میں نے پوری کوشش کی کہ آپ لوگوں کو میں گائیڈ کروں کہ بیڈ سورس کو کیسے بہتر کرنا ہے اور اسے اپنے پیاروں کو کیسے بچانا ہے. تو اگر میری ویڈیو آج کی اچھی لگے اسے شیئر اور فالو ضرور کریں تاکہ میں آپ کے لیے اور اچھی سے اچھی ویڈیو بناتا رہوں. اللہ حافظ.